अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रमज़ान कुरान मजीद का महीना है। कुरान मजीद रमज़ान कुरान मजीद से मोहब्बत करता है। कुरान मजीद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल कैसा था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौरे कुरान करते। आप रमज़ान में कसरत से तिलावत कुरान करते थे। हम जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब को देखते हैं तो हमें सहाबे कराम भी तिलावत के शुगल में मशगूल नजर आते हैं। सवाल ये पैदा होता है, तिलावत क्यों? इस तिलावत का क्या नफा है? इस तिलावत से क्या चीज है जो बंदे को नसीब होती है? बात यह है कि रमजान में रोजादार कुरान मजीद के साथ गहरा ताल्लुक कायम कर लेता है जब वो तिलावत कुरान करता है। ये महीना चूंकि कुरान मजीद का महीना है, जिसके बारे में रब्बुल इज्जत ने फरमाया, किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब। जो किताब हमने तुम्हारी तरफ नाजिल की है बड़ी बाबरकत है, ताकि लोग इसकी हिदायत पर गौर फिक्र करें और अक्ल वाले इससे सबक हासिल करें। सूरा स्वाद की आयत नंबर 29 है, जिससे हमें पता चलता है कि गौर फिक्र करना, तदब्बर करना, ये कुरान मजीद के हुकूक में से है। तिलावत करना भी कुरान मजीद का हक है। तिलावत के बगैर तदब्बर नहीं हो सकता। तिलावत नागजीर है, क्योंकि तिलावत के वक्त ही कुरान मजीद से वो ताल्लुक खातिर पैदा होता है जिसकी वजह से गौर फिक्र करना मुमकिन होता है। और रब्बुल इज्जत ने फरमाया, अफला यतदब्बरून अल कुरान, क्या वो कुरान मजीद में गौर फिक्र नहीं करते? अम अला कुलूबिन अकफालुहा, या उनके दिलों पर ताले पड़े हुए हैं। ये सूरा मोहम्मद की आयत नंबर 24 है। रमजान में कुरान मजीद की तिलावत का एक खास जायका है जो निहायत खुशगवार है। इसके पढ़ने से आम दिनों के मुकाबले में एक अजीब लज्जत और एक अजीब मिठास महसूस होती है। रमजान में कुरान मजीद की तिलावत की वजह से इंसान की तबीयत पर अच्छे असरात मुरतब होते हैं। ऐसा लगता है कि कुरान मजीद की खुशबू से तबीयत भी महक गई है। रमजान नुज़ूल कुरान को याद दिलाता है। ये दिन कुरान मजीद की तिलावत के दिन है। सल्फ सालिहीन कुरान मजीद की तिलावत का खास तौर पर एहतमाम किया करते थे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इक़राउल कुरान, कुरान पढ़ो, फ़इन्नहु यअती यौमल क़ियामति शफ़ीअन लिअस्हाबिही, क्योंकि ये क़यामत के दिन अपने साथियों का सफारशी बनकर आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जो खुद कुरान सीखें और दूसरों को सिखाएं। आपने ये भी इरशाद फरमाया, अल्लज़ी यक़राउल कुरआन व हुवा माहिरुम बिही मा सफरतिल किरामिल बररा, जो कुरान पढ़ता है और वो उसका माहिर भी है, वो नेक और मुअज़्ज़ज़ फरिश्तों के साथ होगा। वल्लज़ी यक़राउल कुरआन व हुवा युतताअतहु फ़ीही लहू अजरान, और जो कुरान पढ़ता हो, अटकता हो, उसे दोहरा सवाब मिलेगा। सब सालिहीन का ये तर्ज अमल था कि इधर रमजान शुरू होता, वो कुरान मजीद खोलकर उसकी तिलावत में मशगूल हो जाते, उसमें गौर फिक्र किया करते थे। हम सहाबे करम के तर्ज अमल से खास तौर पर देखेंगे कि वो किस तरह से कुरान मजीद की तिलावत किया करते थे। उनकी जिंदगी का मकसद ही कुरान मजीद था। हकीकत यह कि हमारी जिंदगी का मकसद भी है। वो कुरान मजीद की तिलावत करते थे, हमें भी तिलावत करनी चाहिए। वो कुरान मजीद को समझते थे, हमें भी समझना चाहिए। वो अमल करते थे, हमें भी अमल करना चाहिए। सहाबे कराम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद की तिलावत और उसकी तालीम दी, इसलिए कि अल्लाह पाक ने फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 164 है। बेशक अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर बड़ा एहसान फरमाया कि उसने उन्हीं में से अजमत वाला रसूल भेजा जो उन पर इस कुरान की आयत पढ़ता है
اور انہیں پاک کرتا ہے اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اگرچہ وہ لوگ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے۔ صحابہ کرام نے قرآن مجید پڑھا، قرآن مجید کی تلاوت کی، تلاوت کو انہوں نے اپنے لیے غذا بنا لیا۔ تلاوت قرآن میں صحابہ کرام کا ذوق کیسا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے عین مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زینوا القرآن باصواتکم، قرآن کریم کو اپنی آواز سے مزین کرو۔ یہ ابو داؤد کی روایت ہے 1468، اور بہت ہی پیاری روایت ہے۔ سیدنا انس بن مالک فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابی سے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہارے سامنے قرآن پڑھوں۔ سیدنا ابی نے پوچھا، کیا اللہ تعالیٰ نے میرا نام لیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھ سے تمہارا نام لیا۔ ابی رونے لگے۔ آپ نے ان کے سامنے سورہ البینہ کی تلاوت کی۔ کبھی رسول اللہ قرآن پڑھ کر سناتے تھے، اور کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ آپ دوسروں سے کہتے کہ مجھے پڑھ کر سناؤ۔ سیدنا عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، مجھے قرآن پڑھ کر سناؤ۔ میں نے آپ سے عرض کی، اللہ کے رسول، قرآن تو آپ پر نازل ہوا ہے اور میں سناؤں؟ فرمایا، ہاں، مجھ کو دوسروں کی زبان سے سننا اچھا لگتا ہے۔ تو میں نے سورہ نساء کی تلاوت شروع کی، اور جس وقت اس آیت پر پہنچا، فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، سورہ نساء کی آیت نمبر 41 ہے۔ پھر کیا حال ہوگا جبکہ ہر فرقے سے ہم ایک گواہ بلائیں گے اور آپ کو ان پر گواہ بنا کر لائیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر رقت طاری ہو گئی، آنسو گرنے لگے، اور آپ نے فرمایا، بس، یعنی اتنا کافی ہے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کیفیت تھی قرآن مجید کو سننے کی وجہ سے، اس کیفیت سے یہ پتا چلتا ہے کہ قرآن کا سننا بھی کس قدر ضروری ہے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، قرآن 4 لوگوں سے پڑھو۔ سیدنا عبداللہ ابن عمر کے سامنے مسروق نے بیان کیا کہ جب عبداللہ ابن مسعود کا تذکرہ کیا گیا تو سیدنا عبداللہ ابن عمر نے فرمایا، وہ ایسے شخص ہیں جن سے میں ہمیشہ محبت کرتا ہوں۔ جب سے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا، قرآن 4 لوگوں سے پڑھو، عبداللہ ابن مسعود سے، سالم مولا ابی حذیفہ سے، ابی ابن کعب سے، اور معاذ بن جبل سے، رضی اللہ تعالی عنہم۔ ابن عمر کہتے ہیں کہ سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن مسعود کا نام لیا۔ راوی کا بیان ہے، مجھے یاد نہیں آپ نے پہلے ابی ابن کعب کا نام لیا یا معاذ بن جبل کا۔ یہ روایت صحیح بخاری کی ہے 4999 نمبر پر، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید کے ساتھ جن لوگوں کا خصوصی تعلق خاطر تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی سے قرآن پڑھنے کا حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ قرآن مجید کے ساتھ جو محبت رکھتے تھے، اسی کی وجہ سے اس کی تلاوت میں لذت پاتے تھے۔ آپ کے بعد، آپ کے صحابہ کے بعد آنے والے لوگوں نے کس طرح سے قرآن مجید کو توجہ دی۔ امام مالک کے بارے میں ہمیں یہ تذکرہ ملتا ہے کہ وہ رمضان میں صرف قرآن مجید کے ہو کر رہ جاتے تھے۔ درس و تدریس، فتویٰ نویسی اور مسائل بتانے سے مکمل کنارہ کشی اختیار کر لیتے تھے، اور فرماتے تھے، رمضان قرآن کا مہینہ ہے۔ رمضان میں ہمارے سلف صالحین اپنے گھروں کو قرآن سے مزین کرتے تھے۔ عام دنوں میں بھی تلاوت کرتے تھے، رمضان میں تلاوت کی گونج بہت بڑھ جاتی تھی، اور ان کے گھر روشنی سے، نور سے، سعادت سے چمک اٹھتے تھے۔ ہمارے اسلاف قرآن مجید کی تلاوت ترتیل سے کیا کرتے تھے۔ جہاں قرآن مجید کے عجائبات کا تذکرہ ہوتا وہاں پر ٹھہر جاتے، جہاں نصیحت ہوتی وہاں رونے لگتے، جہاں بشارتیں ہوتی وہاں خوش ہو جاتے، اور قرآن مجید کے اوامر و نواہی کو دل سے قبول کرتے تھے۔ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ النساء کی آیات سنائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ محب نے محبوب کے کلام کو سنا اور وہ رونے لگے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ جب آپ نے سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کو قرآن حکیم کی تلاوت کرتے سنا تو آپ نے فرمایا، کاش کہ تو مجھے گزشتہ رات دیکھ لیتا،
कि मैं तेरी क़िरात सुन रहा हूं, तुझे तो आले दाऊद की तरह मुतरन्नम आवाज दी गई है। सैयदना अबू मूसा अशरी की खूबसूरत आवाज कैसे दिलों पर असर अंदाज होती थी। सैयदना अबू मूसा अशरी ने जवाबन अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, अगर मुझे इल्म होता कि आप सुन रहे हैं तो मैं आपकी खातिर और ज्यादा एहतमाम करता, यानी मैं और ज्यादा खुशलहानी से कुरान मजीद सुनाता, और ज्यादा अच्छे तरीके से कुरान मजीद की तिलावत करता, ताकि आप ज्यादा लुत्फ अंदोज होते। सैयदना अबू मूसा अशरी खुशुलहानी से कुरान हकीम की तिलावत करने लगते तो साहबे कराम कुरान की तासीर की वजह से रोना शुरू कर देते। बाद में आने वाले लोगों के मिजाज बदल गए। रब्बुल आलमीन का कलाम सुनने में उनको वो दिलचस्पी न रह गई, फितरत पलट गई, मिजाज में तब्दीली आ गई, जिसकी वजह से उनकी अक्लों को भी बीमारियां लाहक हो गईं। जबकि अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में साहबे कराम इंतहाई खुशहानी से कुरान मजीद की तिलावत करते थे। सैयदना उमर इब्न खत्ताब का यह तर्ज अमल था कि जब साहबे कराम इकट्ठे होते तो आप सैयदना अबू मूसा अशरी को ये कहते, आप हमें हमारा रब याद दिला दें, कुरान हकीम की तिलावत सुनाएं। ये रिवायत तबक़ात इब्न साद की है, वॉल्यूम 4 है, पेज 109, और तारीख इब्न असाकिर में वॉल्यूम 32 और पेज 47-48 पर है। हकीकत यह है कि कुरान मजीद की जगह जिंदगी में जब कुछ और चीजें अहम हो गईं तो लोगों के लिए मसाइब के पहाड़ खड़े हो गए, अक्लों में इज़्तिराब पैदा हुआ, अज़ाइम बदल गए, जिंदगियों में स्ट्रेस और टेंशन आ गई, लोगों में डिप्रेशन की बीमारी बढ़ने लगी, इसलिए कि ये तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रस्सी है। जब रस्सी हाथ से छूट गई तो रब से ताल्लुक टूट गया, छूट गया, जिसकी वजह से जिंदगियां इज़्तिराब का शिकार हो गई हैं। लौट चलें अपने रब की तरफ। रब की तरफ जाने का रास्ता कुरान ही है। ये कुरान सीधे रास्ते की तरफ हिदायत देता है। ये कुरान सीने की बीमारियों का इलाज है। ये कुरान सरापा इल्म है। ये कुरान सरापा नूर है। कुरान मजीद जिंदगी की रूह है। कुरान मजीद पर ही हमेशा की सादत, हमेशा की अजर सवाब का इन्हिसार है। कुरान मजीद में दानाई की बातें हैं। क्या हमारे लिए जिंदगी में ये मुमकिन नहीं है कि हम रमजान में और रमजान के अलावा कुरान मजीद के साये में जिंदगी बसर करें? जिन लोगों ने इसके साये में जिंदगियां बसर की, कैसे दुनिया के लोग भी इससे मुतासिर होते रहे। सईद कुतुब अपनी तफसीर फी ज़िलालिल कुरान में लिखते हैं कि मैं एक बहरी सफर कर रहा था। हमने जुमे के दिन कप्तान से इजाजत चाहिए कि अर्शे पर हमें जुमा अदा करने का मौका दिया जाए। इजाजत मिलने पर हमने आजान दी, फिर खुतबा और फिर जुमे की नमाज। जुमे की नमाज के दौरान तिलावत को इर्द गिर्द के लोग भी सुनते रहे। हैरत से उनकी आंखें भी फटी हुई थीं और सिपटी गुम थी। सब लोग तवज्जो के साथ कुरान सुनते रहे। फिर जब हम दुआ से फारिग हो गए और मैं अपने कैबिन की तरफ चला तो एक खातून लपक कर मेरे पास आई और कहने लगी कि मैं आपसे को बात करना चाहती हूं। तो मैंने उन्हें कहा कि मेरे कैबिन में आ जाइए। तो मेरे कैबिन में आके उन्होंने मुझे कहा, अभी अभी जो गीत आप गा रहे थे उसने मेरा दिल पकड़ लिया है। मैं नहीं जानती वो कौन सी जुबान है और उसमें क्या कहा गया, लेकिन मेरा दिल पकड़ा गया है। क्या ऐसा हो सकता है कि आप वो गीत दोबारा गा दें? तो सैयद कुतुब ने उन्हें बताया कि ये अल्लाह ताला का कलाम है, और फिर उन्हें कुरान मजीद का इंग्लिश ट्रांसलेशन भी गिफ्ट किया। तासीर अगर नजाशी के कल्ब ने कबूल की थी, असर अगर उसके दिल पर हुआ था, तो आज भी दिल असर कबूल करने को तैयार है। इसी वजह से तिलावत कुरान दूसरों तक पैगाम पहुंचाने का अहम जरिया है। अगरचे जुबान, अरबी जुबान और उर्दू जुबान में फर्क है, अरबी जुबान और दूसरी जुबानों में फर्क है, लेकिन असर रब के कलाम का दिल कबूल करते हैं। तिलावत के लिए, रमजान में तिलावत के लिए खुसूसी प्लान कीजिए। आप रात को क़यामुल लैल में, यानी रात में भी तिलावत सुनिए
باقاعدہ طور پر اور دن کے اوقات میں بھی تلاوت کیجیے۔ کیا رمضان قرآن کا مہینہ نہیں ہے؟ کیا رمضان میں تلاوت کرتے ہوئے زیادہ وقت نہیں گزارنا چاہیے؟ تلاوت ہماری روح کی غذا ہے۔ خوبصورت تلاوت ذہنوں پر، دلوں پر اثر انداز ہوتی ہے۔ تلاوت کی وجہ سے تدبر کا موقع ملتا ہے۔ تلاوت کی وجہ سے روح کو تسکین نصیب ہوتی ہے، اور جو لوگ اس کو اپنی زبان میں سمجھتے ہیں انہیں تلاوت کا دوہرا فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ انہیں سمجھ آتی ہے کہ ہمارے رب نے ہم سے کیا چاہا ہے۔ اس وجہ سے سب کو اپنے اس بنیادی فرض کی طرف بھی دیکھنا چاہیے کہ قرآن مجید کی تلاوت کا کما حق فائدہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ اسے اپنی زبان میں نہ سمجھیں، اور پھر جب اپنی زبان میں سمجھیں تو ظاہر ہے کہ غور و فکر کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ تلاوت قرآن مجید کے حقوق میں سے پہلا حق ہے۔ اس تلاوت کا خود بھی اہتمام کیجیے اور رمضان کے بعد کے لیے توفیق طلب کریں، دعائیں کیجیے تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہو اور تلاوت قرآن سے زندگی منور ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن مجید کے ہر حرف پر 10 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے، اور میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے۔ الف الگ ہے، لام الگ ہے، اور میم الگ ہے۔ اجر و ثواب کے لیے بھی، زندگی بدلنے کے لیے تلاوت ناگزیر ہے۔ تلاوت کے لیے آج پلان کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آئندہ آنے والے دنوں میں اس کا زیادہ موقع مل سکے گا۔ دیکھیے صحابہ کرام کی تلاوت کو وہ 3 دن میں بھی قرآن کمپلیٹ کرتے تھے، 7 دن میں بھی کمپلیٹ کرتے تھے، ایک ہفتے میں ایک بار قرآن مجید سے گزرتے تھے۔ بہت اگر کسی کے لیے مشکل ہے تو رمضان میں کم از کم 2 ہفتوں میں ایک قرآن تو کمپلیٹ کرنا چاہیے۔ ایک ہفتے میں ایک قرآن کمپلیٹ کرنے میں بہت زیادہ مشقت نہیں ہوتی، لیکن 2 ہفتوں میں ایک بار قرآن مجید کو کمپلیٹ کرنا چاہیے، اور اگر کوئی بہت زیادہ مشقت میں مبتلا ہوتا ہے تو کم از کم روزانہ ایک پارے کی تلاوت تو کرنی چاہیے۔ قرآن کا تعلق رب کا تعلق ہے، قرآن کی تلاوت رب کے کلام کی تلاوت ہے۔ تلاوت میں آواز آپ کی، کلام رب کا، اس سے بڑی اور کیا سعادت ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے، رات اور دن کے اوقات میں اس کی تلاوت نصیب فرمائے، جو بھول گیا اسے یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس پر عمل کرنے کی اور اس کے پیغام کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔